अगरतला भारत की पहाड़ी रियासत त्रिपुरा का दारुल हुकूमत है। ये शहर 3 अतराफ से बांग्लादेश में घिरा हुआ है। बंगाली हर तरफ से अगरतला पहुंच सकते हैं। 1967 में शेख मुजीबुर रहमान ने बांग्लादेश की आज़ादी के लिए अवामी लीग में एक स्पेशल सेल बनाया। इसका काम पाकिस्तान तोड़ने के लिए भारत की मदद हासिल करना था। शेख मुजीब की हदायत पर 1967 में 2 सरकारी मुलाजिम, ये लोग अवामी लीग के मेंबर भी थे, पाक नेवी का मुलाजिम मुजीबुर रहमान और माहिर तालीम मोहम्मद अली रज़ा अगरतला गए और वहाँ उनकी मुलाकात भारतीय फ़ौज के आला हुकाम से हुई। भारत ने इन्हें असला देने की पेशकश की, जबकि शेख मुजीबुर रहमान के नुमाइंदों ने अस्करी तंजीम और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ मुसल्लह जद्दोजहद का मनसूबा भारत के साथ शेयर किया। जनवरी 1968 में ये साजिश पकड़ी गई। इसका सेहरा एक बंगाली अफसर लेफ्टिनेंट कर्नल शमसुल आलम के सर जाता है। वो ढाका में ISI के ऑफिसर थे। 1967 में ईस्ट बंगाल रेजिमेंट के बंगाली जवान रऊफुर रहमान ने उन पर हमला कर दिया। कर्नल शमसुल आलम ने बड़ी बहादुरी से उसका मुकाबला किया और अपने कातिल को अपनी आड़ बनाकर खुद को बचा लिया। उन्हें इस बहादुरी पर बाद अज़ां सितारा बसालत दिया गया। ISI ने इस हमले की तफ्तीश शुरू की और अगरतला साजिश पकड़ी गई। फ़ौज ने 1500 लोगों को गिरफ्तार कर लिया। तफ्तीश आगे बढ़ी तो 8 मरकज़ी मुजरम पकड़े गए। इन 8 मुजरमों ने भारत के साथ कोआर्डिनेशन करने वाले 34 लोगों के नाम दे दिए। इनमें 3 आला सरकारी ऑफिसर, ब्यूरोक्रेट्स, पाक नेवी, पाक एयरफोर्स और पाक फ़ौज के अफसर और जवान शामिल थे। जनवरी 1968 में इन 34 लोगों को गिरफ्तार कर लिया गया, जिसके बाद शेख मुजीबुर रहमान भी गिरफ्तार कर लिए गए। शेख मुजीबुर रहमान को कर्नल असलम बेग ने उनके घर से गिरफ्तार किया। ये बाद अज़ां 4 स्टार जनरल और आर्मी चीफ बने। जनरल असलम बेग के बकौल, हमारा ख्याल था हमें गिरफ्तारी के दौरान भरपूर मज़ाहमत का सामना करना होगा, लेकिन जब मैं भारी नफरी के साथ इनके घर पहुंचा तो शेख साहब ने मुस्करा कर मेरा इस्तकबाल किया, मुझसे कपड़े और अद्वियात लेने की मोहलत मांगी, अंदर गए और सामान लेकर आ गए और मैं उन्हें अपनी जीप में बिठाकर ढाका कंटोनमेंट ले आया। शेख मुजीब की गिरफ्तारी के बाद ढाका कंटोनमेंट में अगरतला साजिश केस चला। वो केस 3 जजेस ने सुना, जिनमें एक मगरबी पाकिस्तान जबकि 2 बंगाली जज थे। इन तीनों जजेस ने 35 मुजरमों को सज़ा सुना दी। इसके बाद बांग्लादेश में हंगामे शुरू हो गए। अवामी दबाव में आकर 1969 में अयूब खान ने शेख मुजीब को रिहा कर दिया। जनरल याहिया खान आए। 1970 के इलेक्शन हुए। अवामी लीग ने मशरक़ी पाकिस्तान में 162 में से 160 सीटें ले लीं और अक्सरियती जमात बनकर उभर आई। याहिया खान ने अवामी लीग को हुकूमत नहीं बनाने दी। शेख मुजीबुर रहमान ने 26 मार्च 1971 को अलहदगी का ऐलान कर दिया, जिसके बाद इन्हें दोबारा गिरफ्तार कर लिया गया और मशरक़ी पाकिस्तान में मिलिट्री ऑपरेशन शुरू हो गया और इसके बाद पाकिस्तान टूट गया। शेख मुजीबुर रहमान और अवामी लीग ने हमेशा अगरतला साजिश केस से इनकार किया। ये पूरी ज़िंदगी साजिश में शरीक 34 सरकारी मुलाजमों को बेगुनाह करार देते रहे, लेकिन फिर 22 फरवरी 2011 को बांग्लादेश पार्लियामेंट के डिप्टी स्पीकर शौकत अली ने फ्लोर पर खड़े होकर तारीख में पहली बार अगरतला साजिश को तस्लीम कर लिया। ये 1967 में पाक फ़ौज में कैप्टन थे और ये भी उन 34 अफसरों और जवानों में शामिल थे जिन्हें अगरतला साजिश केस में गिरफ्तार किया गया था। शौकत अली सकूत मशरक़ी पाकिस्तान तक मिलिट्री जेल में रहे। बांग्लादेश बनने के बाद ये सियासत में आए और 2011 में डिप्टी स्पीकर बन गए। उन्होंने पार्लियामेंट में एतराफ़ किया। शेख मुजीब ने 1967 में अवामी लीग में स्पेशल यूनिट बनाया था, जिसका मकसद आज़ादी के लिए भारत और भारतीय फ़ौज की मदद लेना था। शेख मुजीब ये समझते थे आज़ादी के लिए पुरअमन कोशिश काफ़ी नहीं, इसके लिए हथियार भी उठाने पड़ेंगे और उन्होंने हथियारों और ट्रेनिंग के लिए 1967 में प्रोफेसर मुजीबुर रहमान और नेवी के मुलाजिम मोहम्मद अली को अगरतला भेजा था। कैप्टन रिटायर्ड और डिप्टी स्पीकर शौकत अली के इस एतराफ़ के बाद साबित हो गया अगरतला साजिश केस हकीकत था और शेख मुजीबुर रहमान ने 1970 के इलेक्शन से कहीं पहले पाकिस्तान से अलग होने और अस्करी जद्दोजहद का फैसला कर लिया था। लिहाजा इमरान खान का ये ख्याल गलत है। शेख मुजीबुर रहमान मुहिब वतन था और अगर 1970 के इलेक्शन के बाद इसे हुकूमत बनाने का मौका दे दिया जाता तो पाकिस्तान टूटने से बच जाता। शेख मुजीब ने वज़ीर आज़म बनने के बावजूद बांग्लादेश बनाना था, ताहम इस सूरत में वो मगरबी पाकिस्तान को भी अपनी टांगों पर खड़ा होने के काबिल न छोड़ता।
شیخ مجیب کے وزیر اعظم بننے کی صورت میں زیادہ سے زیادہ 1971 کی جنگ 1973 تک چلی جاتی اور اس کے بعد بنگلہ دیش بھی بن جاتا اور مغربی پاکستان پر بھی بھارت کا قبضہ ہو جاتا۔ ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے، شیخ مجیب الرحمان اگر واقعی محب وطن تھا بقول عمران خان، تو پھر اس نے 1967 میں بھارتی فوج سے اسلحہ اور ٹریننگ کیوں لینا شروع کر دی تھی؟ وہ چپ چاپ جمہوری جدوجہد کرتا رہتا۔ وہ 1970 میں وزیر اعظم نہیں بن سکا تو وہ 1972 یا 73 میں بن جاتا۔ یحییٰ خان کا مارشاء اللہ بہرحال ختم ہونا تھا اور ملک میں جمہوریت نے بحال ہو کر رہنا تھا۔ آخر مجیب الرحمان کو کیا جلدی تھی؟ جلدی مجیب الرحمان کو نہیں تھی، اندرا گاندھی کو تھی۔ وہ 1967 میں پہلی بار وزیر اعظم بنی تھی۔ 1972 میں اس کی مدت ختم ہو رہی تھی۔ اس کی کارکردگی اچھی نہیں تھی۔ اس کا خیال تھا کہ وہ شاید دوبارہ منتخب نہ ہو سکے، لہٰذا اس کی وزارت عظمیٰ کے لیے مشرقی پاکستان علیحدگی اور پاکستان کی شکست ضروری تھی، اور اس نے یہ کارڈ کھیلا اور کامیاب بھی ہو گئی۔ بہرحال قصہ مختصر، شیخ مجیب الرحمان پاکستان توڑنے کے بعد بمشکل 4 سال زندہ رہے اور انہیں بھارت کی آزادی کے دن یعنی 15 اگست 1975 کو ان کی اپنی فوج نے خاندان اور دوست احباب سمیت قتل کر دیا۔ ان کی صرف 2 صاحبزادیاں شیخ حسینہ اور شیخ ریحانہ بچیں۔ یہ دونوں اس وقت یورپ میں چھٹیاں گزار رہی تھیں۔ شیخ حسینہ بعد ازاں حسینہ واجد کے نام سے سیاست میں آئیں اور اگست 2025 میں 15 سال حکومت کے بعد خوفناک عوامی تحریک کے نتیجے میں فارغ ہو گئی۔ یہ آج کل بھارت میں پناہ گزین ہیں اور بنگلہ دیش میں 50 سال بعد انڈیا مرد آباد اور پاکستان زندہ باد کے نعرے لگ رہے ہیں۔ ہم اگر آج 1971 کی جنگ اور مشرقی پاکستان اور شیخ مجیب الرحمان کا تجزیہ کریں تو ہم 3 نتائج اخذ کر سکتے ہیں۔ شیخ مجیب اور اندرا گاندھی کا گٹھ جوڑ تھا۔ اندرا گاندھی کو دوسرا الیکشن جیتنے کے لیے ایک میڈل چاہیے تھا، اور پاکستان کی شکست سے بڑا میڈل کیا ہو سکتا تھا؟ جبکہ شیخ مجیب الرحمان ہر صورت وزیر اعظم بننا چاہتے تھے، خواہ اس کے لیے انہیں پاکستان ہی کیوں نہ توڑنا پڑ جاتا۔ دوسرا نتیجہ، شیخ مجیب الرحمان جمہوری لیڈر نہیں تھا۔ اس کے اندر ایک منافق شخص چھپا ہوا تھا۔ وہ ایک طرف ووٹ کو عزت دو کا نعرہ لگا رہا تھا اور دوسری طرف مکتی بہانی بنا رہا تھا۔ اس نے 1967 میں اگرتلہ میں بھارتی فوج کو دعوت دے دی تھی، لہٰذا وہ محب وطن نہیں تھا۔ اور تیسرا نتیجہ، شیخ مجیب الرحمان مشرقی پاکستان میں بہت مضبوط تھا، لوگ اس پر اندھا اعتماد کرتے تھے۔ اس نے لوگوں کی محرومی اور خوابوں کو بڑی خوبصورتی سے اپنی سیاست کے لیے استعمال کیا، لیکن وہ عملی طور پر ایک نالائق انسان تھا۔ اس کے پاس ملک چلانے کی اہلیت تھی اور نہ ٹیم۔ وہ معاشی لحاظ سے بھی زیادہ ایماندار نہیں تھا، صرف تقریروں سے کام چلانا جانتا تھا۔ لہٰذا جب وہ اقتدار میں آیا تو اس کی ساری کلئی کھل گئی، عوام کی حالت بدتر ہوتے چلی گئی اور غربت، بے روزگاری اور لاقانونیت میں اضافہ ہو گیا۔ اس نے چن کر عثمان بزدار، محمود خان اور علی امین گنڈا پور بھی تعینات کر دیے، اور انہوں نے بنگلہ دیش کا رہا سا اسٹرکچر بھی تباہ کر دیا۔ ملک کھوکھلا ہو گیا۔ عوام 2-3 سال مجیب الرحمان کی تقریروں اور پنجابی فوج کے تانوں کے سحر میں رہے، لیکن جب غربت اور کرپشن عوام کے گھٹنوں تک پہنچ گئی تو شیخ مجیب کا بت ٹوٹ گیا اور وہ اپنی ہی فوج کے ہاتھوں مارا گیا، اور اس کی ہلاکت پر ایک بھی شخص باہر نہ نکلا، اور یوں شیخ مجیب الرحمان تاریخ کے دھارے میں بہہ کر ختم ہو گیا۔ میں آج جب عمران خان کے منہ سے بار بار مشرقی پاکستان، شیخ مجیب الرحمان اور حمود الرحمان رپورٹ کا ذکر سنتا ہوں، اور پھر 9 مئی اور 28 ستمبر جیسے واقعات دیکھتا ہوں، یا علی امین گنڈا پور کے منہ سے لڑو گے، مرو گے اور مارو گے کے نعرے سنتا ہوں تو میں ڈر جاتا ہوں، کیونکہ تاریخ کے طالب علم کی حیثیت سے مجھے محسوس ہوتا ہے عمران خان بھی وہی غلطی کر رہے ہیں جو شیخ مجیب الرحمان نے کی تھی۔ وہ بھی ہر قیمت پر وزیر اعظم بننا چاہتا تھا، اور اس کی سوچ نے اس کو بھی تباہ کر دیا اور ملک کو بھی۔ اللہ تعالیٰ عمران خان کو لمبی زندگی دے، انہیں حفظ و امان میں رکھے، اور ملک کو بھی 1971 جیسے حالات سے بچائے۔ مگر ہم بدقسمتی سے ایک بار پھر 1971 کے دہانے پر کھڑے ہیں۔ عمران کی فلسفی ہر قیمت پر ملک کو ڈبوتی چلی جا رہی ہے۔ اللہ ملک پر رحم کرے۔